बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ बशारत राजा। आज 20 मई है और दिन है बुध का। ना 28वीं तरमीम होगी ना 29वीं तरमीम आएगी, बल्कि सीधी सीधी इंतखाबात की तारीख दे दी गई है। इंतखाबात की तारीख आ गई है और सैम पेज जो था, जिसका बड़ा शोर रहा था कि हम एक ही पेज पर हैं, लेकिन सैम पेज न सिर्फ फटा बल्कि लीरो लीर हो गया, फितो फिती हो गया, जिसे पंजाबी में कहते हैं। पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पाँव क्यों पकड़े हैं, और नाज़रीन आपको बताएं कि इस वक्त धरना ख़त्म हो चुका है और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान साहब की बहन अलीमा खानम साहिबा और खैबर पख्तूनख्वा के चीफ एग्जीक्यूटिव सोहेल अफरीदी आज इस्लामाबाद में एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। ये वो अहम खबरें हैं जो इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। खबरों पर आने से कबल नाज़रीन आपसे इल्तमास करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लिंक शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। मैं आपकी मोहब्बतों का मकरूज़ हूँ। तो नाज़रीन सीधे सीधे आते हैं हम खबरों की तरफ। मैंने अपने गुज़श्ता व्लॉग में इस बात का तज़किरा किया था कि जब इमरान खान साहब की बहन अलीमा खानम साहिबा, नूरीन नियाज़ी और खैबर पख्तूनख्वा के चीफ एग्जीक्यूटिव सोहेल अफरीदी यहाँ इस्लामाबाद 26 नंबर पर पहुँचे एक बड़े काफ़िले के साथ, तो यहाँ पर इस्लामाबाद में उन्हें रोक दिया गया और उन्हें अडयाला जेल की ओर नहीं जाने दिया गया। तो मैंने उस वक्त जिक्र किया था कि खुसूसी टीम अडयाला जेल पहुंची थी और वो इमरान खान के सेल में उस वक्त मौजूद थी। तकरीबन 5:30 बजे परले रोज़ असर का वक्त था। तो वो टीम डॉक्टरों की टीम थी जिसने इमरान खान साहब का तिब्बी मायना किया, आँख का मायना किया और मुकम्मल मेडिकल रिपोर्ट जो है वो कमिश्नर जो इस्लामाबाद हैं उनको पेश की जाएगी। जब ये खबर अलीमा खानम साहिबा और चीफ एग्जीक्यूटिव खैबर पख्तूनख्वा सोहेल अफरीदी तक पहुंची तो उन्होंने ये कहा कि हम अडयाला जेल के बाहर जाएंगे और हम उस वक्त तक वापस नहीं जाएंगे जब तक हमें इमरान खान साहब से जब तक उनसे मुलाकात ना करवाई जाए और या फिर उन्हें उनकी पसंद का हॉस्पिटल या उनकी मर्ज़ी का हॉस्पिटल उसमें उन्हें इलाज की गर्ज से मुंतकिल ना किया जाए। और साथ ये भी कहा गया था कि इमरान खान साहब के जो ज़ाती मालिजीन हैं उनको उन तक रसाई दी जाए। उस वक्त तक हम नहीं उठेंगे, हम धरना देंगे। लेकिन फिर इस्लामाबाद पुलिस ने 26 नंबर चुंगी पर खैबर पख्तूनख्वा से आए हुए काफ़िले और अलीमा खानम जो इमरान खान साहब की बहन है उन्हें वहाँ रोक दिया। रात के तक वो वहाँ बैठे रहे। हैरानकुन बात यह है कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी मुकम्मल तौर पर खामोश रहा। पंजाब की तरफ से भी कोई काफ़िले वहाँ पर नहीं पहुँचे। वहाँ पर सिर्फ वही काफ़िले मौजूद थे, वही कारकुन मौजूद थे, वही लोग मौजूद थे तो खैबर पख्तूनख्वा से सोहेल अफरीदी साहब के साथ आए थे। वो वहाँ बैठे रहे और रात के तकरीबन कोई 10:30-11 बजे के करीब बैरिस्टर गौहर एक अहम पैगाम लेकर अलीमा खानम साहिबा के पास पहुँचे थे और उनकी वहाँ पर शाहिद खटक जो मेंबर कौमी असम्बली हैं और खैबर पख्तूनख्वा के चीफ एग्जीक्यूटिव सोहेल अफरीदी से एक गाड़ी में बैठे और तवील मुशावरत हुई, मीटिंग हुई। वो जो पैगाम लेकर गए थे वो पैगाम उन्होंने इमरान खान साहब की बहन के उनके सामने रखा, सोहेल अफरीदी के सामने रखा। शाहिद खटक और जो दूसरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप थी जो इस धरने को जो इस काफ़िले को लीड कर रही थी उनके सामने ये पैगाम रखा। खबर ये थी नाज़रीन के मोहसिन नकवी साहब का, बैरिस्टर गौहर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं उनके साथ रब्ता हुआ था और मोहसिन नकवी साहब ने ये मामलात जो एक हाइप क्रिएट हुई थी
जो एक पाकिस्तान की सियासत में टेम्परेचर हाई हुआ था, गर्म हुआ था, उसको कूल डाउन करने के लिए उन्होंने बैरिस्टर गौहर को ये बताया कि इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बेगम, उनकी बेटी की उनसे हम मुलाकात करवा देते हैं और आप ये धरना ख़त्म कर दें। तो फिर इस पर इमरान खान साहब की बहनें वो इसको नहीं मानी। उन्होंने वो तमाम जो चीज़ें लेकर गए थे बैरिस्टर गौहर उनके पास मोहसिन नकवी साहब से रब्ते के बाद, तो वो उन्होंने रिजेक्ट कर दी, मुस्तरद कर दी और कहा कि हम यहाँ बैठेंगे। लेकिन फिर वही हुआ जो हमेशा से होता आया है, यानी कि रात के इस्लामाबाद की पुलिस ने मुजाहिरीन जो निहत्ते और पुरअमन मुजाहिरीन थे उन पर क्रैकडाउन किया, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया, रबड़ की गोलियां मारी गई और शेलिंग टीयर गैस का इस्तेमाल किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के निहत्ते कारकुनान को दर्जनों के हिसाब से उन्हें गिरफ्तार किया गया। न सिर्फ मर्द कारकुनान बल्कि ख़वातीन को भी गिरफ्तार किया गया। और फिर कुछ यूँ हुआ कि इमरान खान मीना खान अफरीदी की तरफ से ये ऐलान किया गया रात के कि हम धरना और जो जहाद और एहतजाज जो किया गया इसको हम ख़त्म करने का ऐलान करते हैं। और आज दोपहर 2 बजे अलीमा खान और वज़ीर आला सोहेल अफरीदी इस्लामाबाद में खैबर पख्तूनख्वा हाउस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और मुस्तकबिल के हवाले से लाए अमल सामने रखेंगे। लेकिन नाज़रीन यहाँ एक सवाल उठता है। सवाल क्या उठता है, आगे दूसरी खबरों पर आते हैं। सवाल ये उठता है कि सोहेल खान अफरीदी बगैर किसी तैयारी के, बगैर किसी स्ट्रेटजी के वो इस्लामाबाद आन पहुँचे, काफिला लेकर आन पहुँचे, वो कारकुनान के साथ खड़े हुए, उनकी इसकी तहसीन बनती है, शाबाश बनती है। लेकिन यहाँ सवाल ये उठता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हमेशा गिरफ्तार होते हैं, जो लीडरशिप होती है वो हमेशा साइड पर हो जाती है। जिस तरह हमने गुज़िर शब ये देखा जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस गिरफ्तार कर रही थी, तो लीडरशिप जो थी वो स्टेज से एकदम गायब हो गई। तो ये जो कारकुनान होते हैं ये निहत्ते, ये गरीब कारकुन होते हैं, गरीब लोग होते हैं, ये जेलों में सड़ते रहते हैं। 5 अक्टूबर 2024 और 26 नवंबर 2024 की जो कारकुनान गिरफ्तार हुए थे वो आज भी जेलों में सड़ रहे हैं। ये जो लीडरशिप है ये एसी वाले कमरों में बैठकर, एसी वाली गाड़ियों में बैठकर ये अपनी मुराद से लुत्फानंदोज हो रहे हैं। लेकिन उन कारकुनान का कोई पुरसाने हाल नहीं होता, उन्हें वकला तक नहीं दिए जाते। अगर आप अदालतों में जाएं, हम अदालतों में जाते हैं, हम चूँकि मैं अदालतें कवर करता, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कवर करता हूँ, और हम अदालतों में जाते हैं, हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान मिलते हैं जिन्हें वकील तक नहीं दिया जाता। और जो वकील उन्हें दिया जाता है उस वकील की हालत ये होती है नाज़रीन की अदालत के अंदर उसे बोलना भी नहीं आता। और जो थोड़े बहुत लोग कारकुनान होते हैं जो गिरफ्तार होते हैं वो किसी न किसी तरीके से वकील हायर मैनेज कर लेते हैं उन्हें अच्छे पैसे देकर, और फिर उनकी जान छूट जाती है। और यही कुछ जो रात को गिरफ्तार हुए कारकुनान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इनका कोई पुरसाने हाल नहीं होगा। ये एक बड़ा क्वेश्चन है, एक बड़ा सवाल है। जब भी आप आएँ स्ट्रेटजी के साथ आएँ, पूरी तैयारी के साथ आएँ ताकि आप मुकाबला कर सकें। जब आप आते हैं तो रियासत आप पर चढ़ दौड़ती है, लीडरान भाग जाते हैं और कारकुनान पुलिस के हत्थे चढ़ जाते हैं, वो मारे खाते हैं, वो जेलों में सड़ते रहते हैं। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है, इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को सोचना चाहिए। नाज़रीन खबर क्या है, खबर जो ये है जो मैंने अपने व्लॉग में जो शुरू में इंट्रो में मैंने बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीपल्स पार्टी जो है वो 28वीं आईनी तरमीम या 29वीं आईनी तरमीम की बातचीत चल रही थी, बात गश्त चल रही थी कि 28वीं आईनी तरमीम आ रही है, उसके बाद 29वीं आईनी तरमीम आएगी। लेकिन अब मामला कुछ यूँ आन पहुँचा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड है, वो एक सफ़े पर हैं। महमूद अचकज़ई साहब भी उनके साथ मिले हुए हैं। मतलब ये तमाम अपोजिशन के साथ पीपल्स पार्टी ऑन मिली है और वो 28वीं आईनी तरमीम के इस इशू को लेकर वो इस पर खेलना चाहते हैं। वो 28वीं आईनी तरमीम
اس کو منظور نہیں ہونے دیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو سیاست کرتی ہے وہ دو چیزوں پر سیاست کرتی ہے، ایک تو بھٹو خاندان کی قربانیاں، اور دوسرا جو 18ویں آئینی ترمیم ہے ان کی، جو زرداری صاحب کے دور حکومت میں، یعنی 2008 سے 13 تک جو ان کا دور حکومت رہا، اس دور حکومت میں وہ 18ویں آئینی ترمیم پاس ہوئی تھی، اور یہ پیپلز پارٹی سے ماتھے کا جمر قرار دیتی ہے۔ اور 18ویں آئینی ترمیم اگر 28ویں آئینی ترمیم پاس ہوتی ہے تو 18ویں آئینی ترمیم میں سے ناظرین NFC ایوارڈ، اس کے ساتھ آپ کے صوبائی خود مختاری، صحت اور تعلیم کے محکمے، اور پھر یونٹس، یعنی مزید صوبے جب بنائے جائیں گے تو یہ وہ چیزیں ہیں جس پر پیپلز پارٹی کسی صورت کوئی کمپرومائز نہیں کرے گی، کسی صورت سرنڈر نہیں کرے گی، اور پھر وہ اس کو لے کر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آن ملی ہے، اور اب یہ معاملہ جو 28ویں آئینی ترمیم کا ہے وہ لٹک گیا ہے۔ اب 28ویں آئینی ترمیم منظور نہیں ہوگی تو پھر کچھ یوں ہوا ناظرین، آپ کو بتاتے جائیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے جو ترجمان ہیں، غیر سرکاری ترجمان، اب ان کے ذریعے ایک نئی چیز مارکیٹ میں چھوڑی جا رہی ہے۔ وہ کیا؟ یہ ذرا سنیں منیب فاروق صاحب کیا کہہ رہے ہیں، پھر ہم آگے بات کرتے ہیں۔ دیکھیے یہ ارادے ہیں نا، ہو نہ ہو یہ تو بات کی بات ہے، میرا کام ہے آپ کو خبر دے دینا۔ خبر یہ ہے کہ انہوں نے تیاری کرنی ہے، یہ تمام ایجنڈا فلفل کر کے، چیف الیکشن کمشنر والا معاملہ، چیزیں اور سارا کچھ جو کچھ بھی ہے، جو پلاننگ ہے، یہ سب ایجنڈا کر کے پھر تیاری کرنی ہے، تاکہ اگلی دفعہ مسلم لیگ نون کی حکومت جب جو تیاری ہے یا جو پلاننگ ہے کہ وہ جب آئے اقتدار میں تو اس کو بیساکھیوں کی ضرورت نہ پڑے، یا کم از کم بیساکھیوں کی ضرورت پڑے، یا مخلوط حکومت اگر ہو بھی ہو تو اتنی اڑی جڑی نہ ہو کہ بھائی ایک میجر شیئر اس کے اندر پیپلز پارٹی کا ہو، پھر MQM کے دوستوں کی مجبوری بھی شامل اور ہو مخلوط حکومت، لیکن ایسی نہ ہو کہ جس پہ ڈیپینڈنس بہت زیادہ پیپلز پارٹی پہ ہو۔ یہ وہ خبر ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں کہ یہ آنے والے چند دنوں کے اندر کوشش یہ ہے کہ یہ ترامیم والا سلسلہ اس سال ہو پاتا ہے یا نہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کے بغیر ترامیم ہو نہیں سکتی، تو پریکٹیکل سائڈ بھی آپ نے دیکھنی ہے۔ اگر کچھ گیو اینڈ ٹیک ہو جاتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آزاد کشمیر یا GB کے اندر الیکشنوں کے حوالے سے کوئی گیو اینڈ ٹیک ہو اور چیزوں کے حوالے سے ہو، کیونکہ جب پاور پالیٹکس ہے تو اس میں کوئی پروکو ہوتا ہے نا، یہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں۔ تو خبر یہ کہتی ہے، اور خبر کے مطابق یہ تیاری مسلم لیگ نون کے جو کرتا دھرتا ہے وہ آلریڈی سوچ کے رکھے ہوئے ہیں، اور شاید یہ بھی تیاری ہے کہ یہ نظام جس طرح چل رہا ہے اس کے اندر جو بہترین آؤٹ پٹ ہے وہ ایسے ہی ملے کہ شہباز شریف صاحب بطور وزیر اعظم اگلی دفعہ بھی کنٹینیو کریں، اور جو پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف ہیں وہ بھی اسی طرح اگلی ٹرم بھی بحیثیت وزیر اعلیٰ وہی رہے۔ یہ جو ایک بڑی وسیع پیمانے پر پھیلی ہوئی سوچ ہے، میں اس کی بات آپ کو کر رہا ہوں۔ دوبارہ کہوں گا بھائی، میں انتریامی نہیں ہوں، اللہ کی ذات کو پتہ ہے آگے کیا ہونا ہے، میں وہ بتا رہا ہوں جو خبر ہے اور جو پلاننگز ہے۔ اس کے بعد کیا ہوگا کہ اگلے انتخاب میں پاکستان تحریک انصاف کی جو پارلیمان کے اندر یا نیشنل اسمبلی کے اندر، یا جو لوگ ہیں وہ اپنی وفاداریاں تبدیل کریں گے، ادھر ادھر ہو جائیں گے، یا جو لوگ اگر ساتھ رہیں گے تو ان کے لیے سیاست مزید مشکل ہو جائے گی بدقسمتی سے، جو کہ اچھا نہیں ہے۔ لیکن جو حالات نظر آ رہے ہیں، ابھی بھی آپ دیکھیں نا کتنے لوگ ڈسکوالیفائی ہوئے، کیا کچھ ہوا، الیکشن کمیشن سے کیا ہوا، سپریم کورٹ سے کیا ہوا، یہ سب کچھ ہوا ہے نا ہمارے ملک کے اندر۔ اس کی بخوبی تیاری ہے کہ یہ آگے آنے والے وقتوں کے اندر یہ ہوگا، اور 2029 میں اگر الیکشن ہوتا ہے تو شاید صورتحال ایسے ہو رہے ہیں کہ شاید تحریک انصاف بحیثیت جماعت کم از کم وفاق کے اندر کوئی اتنی سیٹیں نہیں لے پائے گی کہ وہ کسی کو ڈکٹیٹ کرنے کی پوزیشن میں ہو۔ ابھی تو دیکھیں تحریک انصاف، بے شک آپ نے نام لے لیا، نمبر لے لیا، جو کچھ بھی ہوگا، ان کی ایک طاقت تو موجود ہے، اور وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اپنے لیڈر کے۔ لیکن اگر اگلے آنے والے الیکشن میں ان کی تعداد مزید گھٹ جاتی ہے، مزید معاملات خراب ہو جاتے ہیں، تو پھر صورتحال بالکل مختلف ہوگی۔ اس سارے دور کے اندر ایک چیز جس کے اوپر بہت زیادہ فوکس ہے وہ یہ، اور جس کے بارے میں
اچھا یہ ناظرین منیب فاروق کے حوالے سے میں عموماً یہ کہتا ہوتا ہوں کہ یہ باڑے کا ٹٹو ہے. بہت طور پر اس کی زبان اس کی استعمال ہوتی ہے، الفاظ سوچ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ہے، یعنی کہ جو اسٹیبلشمنٹ اسے کہتے ہیں وہی الفاظ اس باڑے کے ٹٹو کے استعمال کرتا ہے، یا اس کی زبان ہوتی ہے اور یہ بولتا ہے. اب انہیں پتہ چل گیا ہے کہ یہ 28ویں آئینی ترمیم اتنی آسان نہیں ہے کہ یہ ہو پائے گی، کیونکہ پیپلز پارٹی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آن ملی ہے. تو پھر یہ شورلی جو ہے یہ باڑے کے ٹٹو کے تھرو مارکیٹ میں چھوڑی گئی ہے جی کہ 2029 انتخابات ہوں گے، پاکستان تحریک انصاف نہیں ہوگی، کنٹینیوٹی کرے گا شہباز شریف، کنٹینیوٹی کرے گی مریم نواز. اور یار کو خدا کا خوف کر، تجھے تیری سانس کا بھی پتہ نہیں ہے کہ تو اگلی سانس لے گا اور تو 2029 کی بات کر رہا ہے. یہاں پر مشرف بھی آیا تھا، وہ بھی بڑے پلان بنا کر آیا تھا، ضیاء الحق بھی آیا تھا، وہ بھی بڑے پلان بنا کر آیا تھا. یہاں پر ہارڈ ڈکٹیٹر آتا ہے، وہ بڑے بڑے پلان بناتا ہے 10 سال 20 سال 15 سال، اور جب ان کا باجا بجتا ہے نا تو پھر باقی کچھ نہیں رہتا. تجھے بھی نہیں پتہ چلے گا منیب فاروق کہ تیرے ساتھ کیا ہوا ہے. یہ تو جو شریہ چھوڑ رہا ہے نا ان کے کہنے پر، ان کے باڑے کا ٹٹو، یار وہ کہتے ہیں نا کہ جو عزت کی روٹی کھاتا ہے نا ایک وقت کی عزت کی روٹی، وہ بہت متبر ہوتی ہے، وہ بہت بڑی ہوتی ہے. باڑے کا ٹٹو بن کر، ترجمان بن کر، ان کی آواز بن کر، یار کو کم از کم یہ تو صافت نہیں ہو سکتی، یہ کچھ اور چیز ہو سکتی ہے جو منیب فاروق الفاظ استعمال کر رہا ہے. تو ناظرین میں نے کہا تھا کہ وہ جو صفحہ ہے سیم پیج وہ پھٹ چکا ہے، وہ پھٹا ہے. اب اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف نون لیگ یہ ایک طرف ہو گئے ہیں اور پیپلز پارٹی پی ٹی آئی یہ ایک طرف ہو گئے ہیں. اب معاملات جو ہے وہ حالات بڑے خراب ہیں، حالات بڑے کشیدہ ہیں. اور ادھر ناظرین آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس آصف اور جسٹس سرفراز ڈوگر، یہ 2 رکنی بینچ ہے. جسٹس سرفراز ڈوگر کی سربراہی میں، کیونکہ وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، القادر ٹرسٹ کیس کی سماعت ہو. کیا ہوگا؟ یہ کہا گیا تھا جی کہ حتمی دلائل دیں فیصل سلمان صفدر صاحب کو، جو کہ عمران خان صاحب کے وکیل ہیں. انہوں نے درخواست دی تھی کہ میں جو آپ نے فیصلہ دیا ہے متعصب فیصلہ ہے، پریجوڈس فیصلہ ہے، میں اس کو نہیں مانتا. انہوں نے پوری ڈیٹیل شیئر کی تھی، میں نے اپنے ویلاگ میں بھی آپ کے سامنے رکھی تھی. بہرحال آج 11:30 بجے اس کیس کی سماعت ہے. اچھا ناظرین ایک اور جو کہتی تھی نا خواتین میری ریڈ لائن، مریم نواز، یہ معاملہ یہ خاتون ہے، یہ ایکٹر ہے پنجاب پاکستان کی، بڑی اچھی یہ ایکٹر ہے، معاملہ اقبال نام ہے اس کا. اس نے ایک انکشاف کیا، وہ انکشاف یہ کیا ہے کہ مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والا ایم پی اے بار بار مجھے ہراسمنٹ کرتا ہے آن لائن. میں نے وزارت اعلیٰ کے آفس کو اور تمام متعلقہ اداروں کو، پولیس کو، جتنی بھی اتھارٹیز ہیں انہیں اس بارے میں شکایت کی ہے، لیکن الٹا یہ ہوا کہ مجھے وزارت اعلیٰ آفس کی جانب سے یہ کہا گیا کہ آپ خاموش ہو جائیں. مریم نواز جو کہتی ہے خواتین میری ریڈ لائن ہے، وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں شکل معاملہ تک کرتوت کافراں، اس کا یہ حساب ہے. وہ ایک طرف تو یہ کہتی ہے میری ریڈ لائن ہے، اور دوسری طرف ایک اداکارہ یہ کہہ رہی ہے کہ تیری ہی پارٹی سے تعلق رکھنے والا ایم پی اے مجھے آن لائن کئی عرصے سے ہراسمنٹ کر رہا ہے. وہ تجھے اس نے کمپلین کی اور تو بالکل خاموش ہو گئی. یہ جو دو یہ کہتے ہیں نا کہ گرگٹ کی طرح رنگ بدلنا، یہ قول و فعل میں تضاد، یہ سب جب سب چیزیں ہوتی ہیں نا تو پھر اعتبار کوئی نہیں کرتا. تو ناظرین یہ تھی لیٹسٹ اپڈیٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اس التماس کے ساتھ آپ سے اجازت لوں گا کہ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور شامل حال رکھیے گا. آپ اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.